फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ऐ ईमान वालो, मेरी तौहीद पर और मेरे महबूब की खत्म नबूवत पे ईमान और यकीन रखने वालों, तूबू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ तौबा करो। कैसी तौबा? तौबतन नसूहा, तौबा नसूह के साथ, पक्की तौबा। और जब तुम तौबा कर लोगे तो रब्बे कायनात फरमाते हैं असा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम, तुम्हारी तौबा की वजह से रब तुम्हारी जिंदगी के सारे गुनाह माफ फरमा देगा। असा रब्बुकुम तुम्हारी तौबा के सबब रब तुम्हारी सारी जिंदगी के गुनाह माफ कर देगा। वयुदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, सिर्फ तुम्हारे गुनाह ही माफ नहीं करेगा बल्कि रब तौबा करने वालों से वादा करता है कि तुम्हें उस जन्नत में दाखिल करेंगे जिस जन्नत के अंदर माए मईन की शराबे तहूर की साफ और सुथरी नहरें हमेशा के लिए जारी रहती नजर आती है। बोलिए, नारा लगाएं। मेरे से ज्यादा आपको रोजा नहीं लग रहा, तो वैसे भी ये तो रमजान शरीफ का मौसम गुजरा ही ऐसे है, पता ही नहीं चला। अभी भी नारा आपने नहीं लगाया, नारा तकबीर, जिंदों वाला नारा लगाया, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा रिसालत। अल्लाह के गिरामी तवज्जो के साथ जुमले मेरे समाप्त कीजिए और अपनी जिंदगी में इनकलाब पैदा करने के लिए इन जुमलों को सुनिए। कुरान मजीद फुरकान हमीद में रब कायनात ने बंदों को तौबा का दर्स दिया और जब तौबा की तरफ बंदों को मुतवज्जे किया और फिर शान रहमत के साथ बंदों को जवाब दिया, तौबा करना तुम्हारा काम है, गुनाहों की माफी मांगना तुम्हारा काम है, और सारी जिंदगी के गुनाह उठाकर कठरी बनाकर मेरे दरवाजे पे आकर दो आंसू बहा के पुकारना तुम्हारा काम है, और तुम्हारे गुनाहों का मुआफ करना तेरे रब का काम है। तौबा किसे कहते हैं साहिबो? तौबा किसे कहते हैं? तौबा का लुग़वी माना है रुजू करना, वापस पलट के आ जाना। और तौबा अगर इसकी निस्बत अल्लाह की तरफ हो, लफ्ज़ से तौबा का ताल्लुक अल्लाह के साथ हो, तो इसका माना यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का अपने कहर से अपनी रहमत की तरफ रुजू करना, अपने गजब से अपनी मेहरबानी की तरफ रुजू करना। और अगर तौबा का ताल्लुक बंदों से हो, तौबा की निस्बत बंदों की तरफ हो, तो इसका माना ये होता है कि बंदा इसके साथ, आज़ी के साथ, शर्मिंदगी के साथ अपने गुनाहों की माफी मांगे और अपने कायनात की बारगाह में ये वादा करे, मौला शहरे इसिया से मैं निकलता हूँ और शहरे रहमत की तरफ मैं कदम उठाकर तेरी बारगाह में वादा करता हूँ, जब मैंने माफियत से, गुनाहों से कदम उठा लिया है तो सारी जिंदगी कभी पलट के गुनाहों की तरफ नहीं जाऊंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया। और मेरे और आपके आका इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से तौबा का माना समाप्त कीजिए। जामिउल मसानीद के अंदर हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, मेरे आका मौला इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन्नदमु तौबतुन, अन्नदमु तौबतुन, शर्मिंदगी का नाम तौबा है।
آ رہی آپ کو بھی نہیں آ رہی؟ یہ موضوع رمضان کے حوالے سے بھی اور تربیت کے حوالے سے بھی اس وقت بڑا اہم تھا، جو میں نے آپ کے سامنے بیان کرنے کے لیے ارادہ کیا۔ اب ندم توبۃ، شرمندگی کا نام، پچھتاوے کا نام، اپنے گناہوں پہ نادم ہونے کا نام یہ توبہ ہے۔ اور جب بندہ اپنے گناہوں پر نادم ہو کر زندگی کے کئی سال کے گناہ اٹھا کے بارگاہ الوہیت میں آتا ہے تو رب آنے والے کو نہیں دیکھتا کتنے سال کر کے آیا، کتنے پاپ کر کے آیا۔ رب کائنات آنے والے کو اپنی چوکھٹ پہ دیکھ کے جب وہ شرمندہ ہو کے رب کائنات کی بارگاہ میں معافی مانگتا ہے تو رب اس کے گناہوں کو نہیں دیکھتا، اپنی رحمت کو دیکھ کے اس کے گناہوں پہ معافی کی کرم پھیر دیتا۔ حضرت سیدنا علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں یہ ندامت یہ توبہ کے لیے شرط ہے، توبہ کے لیے شرط ہے۔ اگر شرمندگی نہ پائی جائے، پچھتاوا اپنے گناہوں پہ نہ ہو تو بندہ توبہ توبہ کی تسبیح پھیرتا رہے۔ آج تو حال یہ ہے بندہ پانی میں ملا کے پھر کہتا ہے یا اللہ توبہ، جھوٹ بول کے پھر کہتا ہے یا اللہ توبہ، غریبوں کے حقوق کھا کے پھر کہتا ہے توبہ، مریدوں کے عیب اچھال کے پھر کہتا ہے توبہ، اور آج اپنے شیخ کے راستے سے ہٹ کر پھر کہتا ہے توبہ۔ یہ توبہ نہیں ہوتی۔ توبہ کا معنی یہ ہے کہ بندہ رب کائنات کی بارگاہ میں شرمندہ ہو کے توبہ کرے، پھر ساری زندگی پلٹ کے وہ گناہ نہ کرے، اسے توبہ کہا جاتا۔ سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، غلام ہے، غلام ہے، غلامی رسول میں جہان عشق مصطفیٰ۔ صاحب و توجہ سے بندہ پانی بھی ڈالے، کس میں؟ دودھ میں، یا دودھ میں پانی ڈالے، دونوں طرح کی بات ہو سکتی ہے، اور پھر کہے یا اللہ میری توبہ۔ یہ توبہ بندہ غریبوں کے حقوق کھائے اور پھر کہے میری توبہ۔ بابا بلے شاہ نے کہا تھا حج بھی کیتی جاندے ہو، لو بھی پیتی جاندے ہو، حج بھی کیتی جاندے ہو، لو بھی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا حج مسیتی جاندے ہو، ہاتھ دناں دے سیدھے نہیں، ٹوپیاں سیتی جاندے ہو، فرض بھلائی بیٹھے ہو، نفلاں نیتی جاندے ہو، او بلے بھی تے دسو اے کی کیتی جاندے ہو۔ نہیں بولے آج سبحان اللہ۔ پھر میں پڑھنے لگا ہوں تاکہ آپ سمجھیں، حج بھی لو بھی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا حج مسیتی جاندے ہو، پھٹ دلاں دے سیدھے نہیں، ٹوپیاں سیتی جاندے ہو، فرض بھلائی بیٹھے ہو، نفلاں نیتی جاندے ہو، او بلے نو بھی تے دسو اے کی کیتی جاندے ہو۔